क्योंकि करप्शन अदालत में साबित नहीं होती जब नैब को अदालत में बुलाया जाता है, लेकिन कागज लहरा लहरा के वो कागज का साइज भी अब इतना छोटा हो गया। जो बड़े बड़े कागज आपको याद होगा ना, लहराया करते थे टीवी पे बैठ के, उनके अपने सियासी कद भी इतने छोटे हो गए हैं और वो इल्जामात की जो शीट है वो भी इस साइज की हो चुकी है। और वो क्यों? क्योंकि इल्जाम 2.5 साल लगाते रहे सियासी इंतकाम लेने के लिए शहबाज शरीफ के ऊपर, नवाज शरीफ के ऊपर, शरीफ फैमिली के ऊपर, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायदीन के ऊपर। जब सवाल हुआ चीनी चोरी का तो कहते थे शहबाज शरीफ खा गया, नवाज शरीफ खा गया, लेकिन चीनी तो चोरी तो पकड़ी गई 400 अरब की इस मौजूदा सिलेक्टेड हुकूमत की, इमरान साहब की। 225 अरब की आटे में चीनी चोरी पकड़ी गई, 122 अरब की LNG में चोरी पकड़ी गई, लेकिन कहते चोर पिछले थे। और अब ये कमीशन ज़दा एहतसाब का निजाम जो नैब की शक्ल में, नैब न्याजी गठजोड़, आज उसके वाज़ेह सबूत मिल रहे हैं। ऑपोजिशन को इल्जाम लगाने तक तो सही, नैब न्याजी गठजोड़ का चेहरा बेनकाब हुआ, लेकिन जो नैब न्याजी गठजोड़ मिलकर जिसने इस मुल्क की मईशत तबाह की, अवाम का कारोबार तबाह किया, पार्लियामेंट को ताला लगवाया, वो खुद पकड़ा गया। क्या करते हुए? कमीशन खाते हुए। कौमी खजाने में कमीशन खाते हुए पकड़े गए हैं सारे के सारे चोर। और इमरान साहब का हाल ये है कि चाहे ब्रॉडशीट हो, चाहे फॉरेन फंडिंग केस हो, इमरान साहब ने करप्शन को आउटसोर्स किया हुआ है। वो क्या करते हैं? बड़ी अच्छी वारदात है कि इल्जाम लगाओ शहबाज शरीफ पर, लेकिन करो क्या? जैसे फॉरेन फंडिंग अकाउंट्स, 23 फॉरेन फंडिंग अकाउंट्स सामने आए हैं जिसका जवाब नहीं दे सके 2014 से। 6 साल हो गए। फिर इन्होंने कहा, और वो क्यों नहीं दिया इन्होंने, और क्यों ये ताखीर हुई? वो इसलिए कि तमाम डेटा डिलीट करवाया जाए, वो तमाम शवाहिद डिलीट कराए जाएं जो इनकी मनी लॉन्ड्रिंग, जो इनकी इल्लीगल फंडिंग, जो इनकी करप्शन को साबित करते हैं और उस नेक्सस को साबित करते हैं कि किस तरह इन्होंने ओवरसीज पाकिस्तानीज और उसके अलावा हिंदुस्तान और इजरायली फंडिंग हासिल की अपनी पार्टी के अकाउंट्स के नामों के ऊपर। और कहते हैं एजेंट्स ने करप्शन की होगी, मुझे नहीं पता। एजेंट्स ने इलीगल फंडिंग की है, मुझे नहीं पता। वो एजेंट्स, आपको बताना चाहती हूं कि वो एजेंट्स और 2 कंपनियां जिनके थ्रू उन एजेंट्स ने ये पैसा इलीगल फॉरेन फंडिंग मुल्क में भेजा, वो एजेंट्स का जो नाम है, जिसके नाम पर वो अमेरिका में रजिस्टर्ड है, वो है पाकिस्तान तहरीके इंसाफ। और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ जो बाहर रजिस्टर्ड है, जहां से ये पैसा आया है, उसको अपॉइंट करने का और नोटिफाई करने का जो लेटर है वो इमरान साहब का है, जिनके थ्रू वो फंडिंग आई। और वो तमाम फंडिंग जो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के नाम पर आई, इलीगल फंडिंग, और उसके अलावा शौकत खानम और निमल यूनिवर्सिटी के नाम के ऊपर जो वहां चैरिटीज ली गई, जो वहां फंड रेजिंग दी गई, वो अपने एजेंट्स को कमीशन दी गई। और एजेंट्स कौन थे? पाकिस्तान तहरीके इंसाफ। तो जो पैसा वहां लोगों ने, एक तो हो गई इलीगल फंडिंग, और दूसरी फंड रेजिंग जो निमल यूनिवर्सिटी और शौकत खानम के नाम पर मुल्क में आई, जो वहां लोगों ने इनको चैरिटीज दी, उसके अंदर से इन्हीं के एजेंट्स जिनको इमरान साहब ने अपॉइंट किया, वो उसमें से कमीशन खाते रहे। मतलब सेहत और तालीम, अवाम ने आपको पैसा दिया, बाहर बैठे लोगों ने जो मजदूरी करते हैं, मुल्क से दूर रहते हैं, और फिर दूसरी ऑर्गेनाइजेशंस ने जो आपको पैसे दिए, जिसको आपने डिक्लेयर नहीं किए, वो आपके नाम के ऊपर आपके साइंस के साथ
وہ ایجنٹس جو تھے وہ پاکستان تحریک انصاف کی 2 کمپنیاں جو کہ ان کو اتنا خوف خدا نہیں ہے، کہتے ہیں ایجنٹس نے کی، وہ 2 کمپنیاں انہی کے نام پہ رجسٹرڈ ہیں، وہاں عمران صاحب کے دستخطوں سے رجسٹرڈ ہیں وہاں. تو فورن فنڈنگ میں وہ آؤٹ سورس کیا ہوا ہے. پاکستان تحریک انصاف ایک پارٹی کے نام پہ فورن فنڈنگ آ رہی ہے، ایک فورن فنڈنگ نمل یونیورسٹی اور شوکت خانم کے نام پہ آ رہی ہے. وہ شوکت خانم جو پاکستان کی عوام نے، عورتوں نے اپنے زیورات بیچ کر 1 روپیہ اس چیریٹی میں دیا، جس کی زمین نواز شریف نے دی، اس کے اوپر بھی، اور جس یونیورسٹی کے اوپر فنڈ ریزنگ کی وہاں بھی اپنے ہی ایجنٹس کمیشن کھاتے پکڑے گئے. اور اسی طرح آج جب ملک میں سلیکٹڈ ٹولہ عمران صاحب کی شکل پہ ملک میں مسلط ہے تو مشیروں کو نوٹیفائی کرتے ہیں، کرپشن کو آؤٹ سورس کرتے ہیں اور کہتے ہیں مجھے نہیں پتا 400 ارب کی چینی چوری ہو گئی، مجھے نہیں پتا 250 ارب کی آٹا چوری ہو گیا، مجھے نہیں پتا 122 ارب کی LNG چوری ہو گئی، مجھے نہیں پتا. لیکن جو نوٹیفیکیشنز ہیں، جو مشیر، جو مافیا، جو دائیں اور بائیں بیٹھے ہوئے وزراء یہ چوریاں کر رہے ہیں، وہ نوٹیفائیڈ ہیں عمران صاحب کے دستخطوں سے، ان کے مشیر ہیں، ان کے وزیر ہیں. تو ٹھیکے پہ دی ہوئی ہے کرپشن اور آؤٹ سورس کی ہوئی ہے کرپشن اپنے فرنٹ مین سے. اور جب وہ کرپشن کرتے ہیں، قومی خزانے پہ ڈاکہ ڈالتے ہیں، تو اس کے بعد زمان پارک کی رینوویشن ہوتی ہے. اس کے بعد بنی گالا کبھی جمائمہ نے دے دیا، کبھی آف شور کمپنی نے دے دیا، لیکن یہ بنی گالا بھی اور زمان پاک بھی یہ وہی فورن فنڈنگ اکاؤنٹس ہیں جو پیسہ ملک میں آیا اور آپ نے وصول کیا. ابھی تو آپ کو یہ بتانا ہے کہ فورن فنڈنگ کا پیسہ جو آیا وہ آپ نے خرچ کہاں کیا، وہ آپ نے خرچ کہاں کیا. اور تیسری قسط اس آؤٹ سورسڈ کرپشن کی جو ٹھیکے پہ دی ہوئی ہے عمران صاحب نے، کرپشن کا ٹھیکہ دیتے ہیں دوسروں کو اور ان کو نوٹیفائی کرتے ہیں. وہ کیا؟ براڈ شیٹ. براڈ شیٹ کے اندر جو اماؤنٹ پے کرنا تھا ایز لائبلٹی وہ ECC کورٹ کا فیصلہ آنے سے پہلے اس کو اپروو کرتی ہے، کابینہ اپروو کرتی ہے. اس کے بعد وہ پیسہ دیا جاتا ہے، کمیشن کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کیا جاتا ہے اور پھر اس پہ ٹھیکہ دیتے ہیں شہزاد اکبر کو. اور کوئی جنرل صاحب ہیں جن کا نام مالک بتاتے ہیں مگر کون ہے وہ پتہ نہیں، لیکن اس کا ٹھیکہ دیتے ہیں شہزاد اکبر صاحب کو کہ جاؤ آؤٹ سورس کیا تمہیں، تم بھی کمیشن کھاؤ، کمیشن دو بھی، لیکن یہ میرا کٹ اور شیئر مجھے دیا جائے. احتساب، صحت اور تعلیم تینوں شعبوں میں کرپشن کو آؤٹ سورس کیا. ملک کو دونوں ہاتھوں سے لوٹا جا رہا ہے اور ساری کرپشن جو آؤٹ سورس ہوئی اس کو نوٹیفائی کیا، اس کو اوتھینٹیکیٹ کیا، اس کے اوپر دستخط کس کے ہیں؟ عمران صاحب کے. اب اپنی چوری پکڑی گئی تو وہ JIT کا جو آپ کو یاد ہوگا نواز شریف صاحب پہ وہ بڑے بڑے صندوق آتے تھے، دستاویز آ گئے، وہ ثبوتوں کا صندوق آ گیا اور اس کے اوپر جو JIT بنی تھی اس کا حال بھی آپ کے سب کے سامنے ہے، جو ہیرے تراشے گئے تھے. اور اس کی جو الزامات کی شیٹ ہے اس کو پیش کرتے ہیں اور کہتے ہیں یہ شریف خاندان کی کرپشن ہے. مختصر بات کہ اصل میں تو کرپشن کے الزامات کی یہ سائز ہو گیا 10 کاغذات کا اور الزامات کا. اور جو ٹھیکے پہ دی ہوئی کرپشن ہے عمران صاحب کی وہ ہر روز عوام کے سامنے آ رہی ہے. لیکن وقت یہ ہے کہ کل آپ نے دیکھا کہ پاکستان کی عوام جو فیصلہ لینے گئی تھی الیکشن کمیشن کا، اور بڑی اچھی بات ہے کہ الیکشن کمیشن نے ایک ریلیز دی کہ ہفتے میں 3 دفعہ اسکروٹنی کمیٹی کی میٹنگ ہوگی اور جلد از جلد اس کا فیصلہ سنایا جائے گا. لیکن بات مختصر ہے کہ مرکزی مجرم نے اعتراف جرم کر لیا ہے اور اب صرف فیصلہ سنانا باقی ہے. یہ فیصلہ ہوگا فورن فنڈنگ کا، اس کے بعد فیصلہ ہوگا براڈ شیٹ کا جس میں کمیشن کھاتے ہوئے عمران صاحب کے فرنٹ مین پکڑے گئے ہیں جو 2.5 سال سے کاغذ لہرا کر نواز شریف، شہباز شریف کے اوپر الزامات لگاتے تھے، وہ پکڑے گئے کمیشن اور کٹ اور شیئر کھاتے ہوئے. اور تیسرا یہ کہ جو فورن فنڈنگ اکاؤنٹس ہیں اس میں اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کرتے ہوئے، کرسی کا استعمال کرتے ہوئے وہ تمام ڈیٹا ڈیلیٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. جدھر سے ہندوستان اور اسرائیل سے فورن فنڈنگ ہوئی،
जिस जिधर फॉरेन फंडिंग और इलीगल फंडिंग और फंड रेजिंग में से कमीशन खाया गया निमल यूनिवर्सिटी और शौकत खानम का, इसलिए ये सारे जवाब आपको देने पड़ेंगे। 31 जनवरी आपके पास लास्ट डेट है, आप अपना जितनी जल्दी इस्तीफा दे देंगे और कटहरे में खड़े हो जाएं, क्योंकि पाकिस्तान की आवाम आपसे हिसाब लेने आ रही है। थोड़ी सी बहुत शुक्रिया जी। आज एहतसाब अदालत के रूबरू शहबाज शरीफ साहब ने जो डेली मेल की स्टोरी थी और जो बरतानिया के उस अखबार ने शहजाद अकबर के कहने पर इल्जामात आयद किए